نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسولہ النبی الکریم نحن علی ذالک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین کما قال اللہ تعالی فی شان حبیبہ مخبرا وآمرا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ حضرات، سارے انبیاء و مرسلین حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء و مرسلین اس دنیا کے اندر تشریف لائے، ان سب انبیاء و مرسلین نے دعوت توحید دی اور اس کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، تابعین، تبع تابعین، علماء سلف و خلف، علماء مجتہدین، علماء اصولیین، تفقہ فی الدین رکھنے والے علماء، محدثین، مفسرین، جتنے بھی علماء حق ہوئے ہیں، سب حضرات نے دعوت توحید دی اور اللہ وحدہ لا شریک کو ایک گردانا۔ اسی میں حضرت لقمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کو وعظ و نصیحت کرتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ اے بیٹے، شرک جو ہے یہ بڑا گناہ ہے، شرک نہ کرنا۔ شرک کے معنی یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو خدا مان لینا، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسا ہی دوسرا خدا مان لینا اور اس کی عبادت کرنا، اس کی پوجا کرنا، اس کی پرستش کرنا، یہ شرک ہے۔ لہذا کسی بھی مومن کو یہ حق نہیں بنتا کہ وہ کسی بھی پتھر کو سجدہ کرے یا کسی بھی زیارت کو سجدہ کرے۔ بہت سے لوگ جہالت کی وجہ سے، نادانی کی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے خواجہ اجمیری کے دربار پہ جاتے ہیں اور وہاں سجدہ کرتے ہیں۔ یہ سجدہ کرنا ناجائز و حرام ہے۔ ایسے ہی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت پہ جاتے ہیں، وہاں جا کر کے سجدے میں گر جاتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں۔ نادانی کی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے یہ سجدہ کرنا حرام ہے۔ بابا غلام شاہ بادشاہ شاہ درہ والی سرکار کی بارگاہ میں کئی بار میں نے دیکھا ہے، میں نے منع بھی کیا ہے کہ بھائی طواف کرنا صرف کعبۃ اللہ کے لیے جائز ہے،
काबतुल्लाह के अलावा किसी भी ज़ियारत का, किसी भी आस्थान का तवाफ़ करना, चारों तरफ घूमना और फिर सजदा करना ये नाजायज़ व हराम है। बहुत से लोग तो घरों के अंदर नफल व नवाफिल की इबादत जो है वो मानते हैं कि हम शाहदरा शरीफ जा कर के अदा करेंगे या बाबा जी लारवी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत के ऊपर जा कर के अदा करेंगे या ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ियारत पर जा कर के अदा करेंगे। और नादानी और लाइल्मी की वजह से कब्र को की तरफ मुंह करके वो नफल अदा करते हैं। हालांकि तरीका ये है कि नफल की इबादत अगर आपने किसी अल्लाह के वली को, अल्लाह के प्यारे को, अपने माँ बाप को, वालिदैन को, अपने जद अमजद को, जद्दा को, दादी को बख्शना चाहें तो वो काबा की तरफ मुंह करके नफल अदा किए जाएं, या मस्जिद है तो मस्जिद में नफल अदा किए जाएं, या तहज्जुद की नमाज है, तहज्जुद के वक्त आप नफल पढ़ें, 2 नफल पढ़ें, 8 पढ़ें, 10 पढ़ें, 100 पढ़ें, 1000 पढ़ें, लेकिन उसका ईसाल सवाब करें कि हमने अल्लाह तेरी बारगाह में इतने नफल पढ़े हैं, फ़लाँ वली को, फ़लाँ गौस को, फ़लाँ कुतुब को, हमारे वालिदैन को, आबा व अजदाद को अल्लाह तू बख्श दे नफल के ज़रिए। ऐसी नफल व नवाफिल जो है ये बख्शना चाहिए, ना कि कब्र को सजदा करना और कब्र की तरफ मुंह करके नफल अदा करना, ये बिल्कुल नाजायज़ व हराम है। इस किस्म से लोगों को बचना चाहिए। तो लिहाजा सारे अम्बिया व मुरसलीन ने यही दावत तौहीद दी है कि अल्लाह को एक माना जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न किया जाए। ला ताबुदू इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो। लिहाजा हत्ता के नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में जो सारे इंसानियत में से अरफा व आला और सबसे बुलंद व बाला मकाम रखते हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर उनकी कब्र अनवर के ऊपर भी हाजिर हुआ जाए तो वहाँ भी अगर उसको नाउज़ बिल्लाह अगर सजदा किया जाए तो वहाँ भी सजदा करने की गुंजाइश नहीं, ये भी हराम है। क्योंकि सजदा सिर्फ रब्बुल आलमीन की ज़ात को ही बाता है और रब्बुल आलमीन ही की ज़ात को किया जाए। उसके अलावा किसी भी इंसान, किसी वली, किसी गौस, किसी कुतुब, किसी अब्दाल, किसी नबी की ज़ियारत के ऊपर सजदा करना नाजायज़ व हराम है, और यही उलमाए हक़ ने बयान किया है। लिहाजा मैं इसी के ऊपर इख्तिफा करता हूँ। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।